होते हैं ना, तो किसी की दिल आजारी नहीं करनी चाहिए। आप बहन भाइयों को पहले भी हम मैं ये जरूर कहती हूँ कि वो थोड़ा डिफरेंट है इससे, लेकिन वो भी माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। हाँ बिल्कुल, वो बच्चे माशाल्लाह बहुत ही प्यारे हैं, कलर भी माशाल्लाह बहुत वाइट ठीक है ना। बाकी मुकद्दस अपनी जगह पे है, वो उनका प्यार जो है ना वो अपनी जगह पे है, तो गलत बात नहीं करनी चाहिए। किसी पे तोहमत, किसी की दिल आजारी करके ना कभी भी इंसान खुश नहीं रहता। ये मेरा तज्जिया भी है और मैंने भी जिंदगी गुजारी है। तो हमेशा एक दूसरे को माफ करना सीखें, एक दूसरे के साथ दिल में कोई भी बात बुरी ना रखें, क्योंकि कल को हमें इन बातों का भी जवाब देना हो सकता है। देखें, बात सुने, जो बहन भाई हमें बुरा भला कहते हैं, कल को आने वाले वक्त में हो सकता है हम YouTube छोड़ दें। हाँ। ठीक है, तो उनके हाथ से क्या चढ़ना है। फिलहाल वो YouTube की वजह से कि इनके व्यूज ना आए, ठीक है, तो इस वजह से वो हमें बुरा भला कहते हैं, नेगेटिव कमेंट करते हैं। जो बहन भाई हमारी वीडियोस को देख रहे होते हैं, ताकि वो ना देखें, ठीक है, और ना देखें और इनका चैनल ना चले, सिर्फ इस वजह से हमें बुरा भला कहते हैं। कल को हम YouTube छोड़ देंगे तो आपका जो की हुई बातें हैं वो तो रह जानी है ना, YouTube छोड़ दें। हाँ। ठीक है, तो उनके हाथ से क्या चढ़ना है। फिलहाल वो YouTube की वजह से कि इनके व्यूज ना आए, ठीक है, तो इस वजह से वो हमें बुरा भला कहते हैं, नेगेटिव कमेंट करते हैं। जो बहन भाई हमारी वीडियोस को देख रहे होते हैं, ताकि वो ना देखें, ठीक है, और ना देखें और इनका चैनल ना चले, सिर्फ इस वजह से हमें बुरा भला कहते हैं। कल को हम YouTube छोड़ देंगे तो आपका जो की हुई बातें हैं वो तो रह जानी है ना, उसका सवाब गुनाह तो लिखा जाएगा ना। बिल्कुल। तो हमेशा अच्छा सोचें। हमने भी हमारे जो भी जितने भी हमारे दुश्मन हैं, हम जिन्होंने हमारे साथ कुछ ज्यादती की है, हम पे तोहमते लगाई हैं, हम भला कहते हैं। कल को हम YouTube छोड़ देंगे तो आपका जो की हुई बातें हैं वो तो रह जानी है ना, उसका सवाब गुनाह तो लिखा जाएगा ना। बिल्कुल। तो हमेशा अच्छा सोचें। हमने भी हमारे जो भी जितने भी हमारे दुश्मन हैं, हम जिन्होंने हमारे साथ कुछ ज्यादती की है, हम पे तोहमते लगाई हैं, हम दिल से उन्हें माफ करते हैं। बिल्कुल। ठीक है, कोई भी है उनमें से, कोई दुनिया में कोई भी ऐसा शख्स है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, चाह रहे हैं, कुछ बात नहीं, हंसते मुस्कुराते रहे हैं। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख परेशानी मुसीबत से महफूज रखे। स्टार्टिंग में आप लोगों ने फटे हुए ढोल की आवाज़ सुनी होगी, और फटे हुए ढोल के लिए कल मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कुछ बातें की थी, और उन बातों ने इन दोनों को, मामू और बांजी को, आग लगा दी है। क्योंकि एक तरफ ये बंदा खुद कहता है कि अभी तक साबरा का आईडी कार्ड अपडेट नहीं हुआ। अपडेट की मतलब है कि उसका आईडी कार्ड में ज़ौजियत का जो हानिया है वहाँ पे अभी भी नदीम भाई का नाम लिखा हुआ है, राइट। इसके बाद इस बंदे ने, अब नदीम भाई की जब शादी है, अब ये लोग नाउम्मीद हो चुके हैं कि वो लोग इनके मिन्नतें तरले करेंगे या कुछ ऐसी वैसी बात जो इन्होंने सोची हुई थी, जो इनके गंदे ज़हन में प्लानिंग थी ना, वो प्लानिंग एकदम से ख़त्म हो चुकी है। क्या उस इंसान को ज़िंदगी जीने का हक़ नहीं है? चलो, जैसा एबनॉर्मल है, उसका दिमाग काम नहीं करता है, वो इसकी तरह होशियार चालाक नहीं है, लेकिन दर हकीकत वो एक शरीफ इंसान है। जिस तरह वो घर वाले बेचारे उसको लगाते हैं, वो तो बातें वैसी करता है, लेकिन उसका इन ऐसे खराफात से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब जब अल्लाह पाक ने उसको एक नया हमसफ़र दिया है, अल्लाह पाक उसके लिए वो बीवी हकीकी मानों में एक ज़िंदगी की साथी साबित हो, तो उसकी देखा देखी अब इन लोगों की बोलती बंद हो गई है, और अब लोग ये माफ़ी तलाफ़ी पे उतर आए। मैंने कुछ इसकी वॉइस रिकॉर्डिंग की है, आधी मैंने की है, सारी नहीं की, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो जाती थी तो मैं अपना रिव्यू नहीं दे सकती थी। तो मैंने सोचा आप लोग समझ ही नहीं सके होंगे कि ये किसकी आवाज़ है और इसने क्यों लगाई है। इस वजह से जस्ट मैंने लगाई है कि अब ये बंदा माफ़ी तलाफ़ी पे उतरा है। ये कहता है कि हमारे ख़िलाफ़ जो वीडियोस बनाते हैं आप लोगों क्या, कैसे अल्लाह पाक आपको माफ़ करेगा, हम लोग कल कल को यूट्यूब छोड़ देंगे। तो मेरा ये जवाब इस मामू को, इस जोटे सांडे को है कि तुम छोड़ के तो देखो। तुम्हें अगर छोड़नी होती ना यूट्यूब, तो रात को अपनी उस बांजी को कशकोल हाथ में उठा के टैप टैप के लिए ना बिठा देते। आज तुम्हारी बांजी ने खुद अपने मुंह से तस्लीम किया है कि हम देर से उठे, इस वजह से कि सारी रात वो लोगों से भीख मांगती रहती है।
دوسری بات ہے کہ جس بندے کو اب معافی کا خیال آیا ہے، اب تمہیں معافی کا خیال آیا، اب وہ بچے اچھے اور کمینے انسان اور بے غیرت انسان جب ان کی ماں کو گھر سے بھگا کر لے کر آ رہے تھے تب تمہاری نظر میں وہ بچے نہیں تھے، تب ان کے بچوں کا فیوچر تمہاری نظر میں نہیں تھا۔ آج وہ بچے اچھے ہو گئے، آج وہ تمہاری نظر میں بچے پیارے ہو گئے۔ جب ان کی ماں پہ گندی نظر ڈالتے تھے، جب ان کے گھر میں اپنے گندے عزائم لے کر جاتا تھا، تب تمہارے دل میں اللہ پاک نے ڈر نہیں تھا، تب تمہارے دل میں اللہ پاک نہیں تھا، تب تم مسلمان نہیں تھے۔ صابرہ سے جب یہ منہ کالا کرنے کے بعد تمہیں اسلام کا بھی خیال آیا، تمہیں اپنے گندے کرتوتوں کی وجہ سے اب تمہیں پتا چلا ہے کہ ایک قبر بھی ہے اور ایک اللہ کی عدالت بھی ہے جس میں مرنے کے بعد تم نے پیش ہونا ہے۔ ہم لوگوں کو ڈراوے دینے والا کہ ہم نے کل کلاں چینل بند کر دیا، ہم لوگوں نے یوٹیوب چھوڑ دی، آپ لوگوں کے ویوز کیسے آئیں گے؟ اور یہ لکھ دی لعنت تم لوگوں پہ، تمہارے نام پہ لکھ دی لعنت۔ ہم لوگ اپنا کام کریں، اتنے دن تمہارے خلاف ہم نے ویڈیوز نہیں بنائی ہیں نا تو ہمارے چینل چل رہے ہیں، ہمارے چینل تمہاری منحوس لعنتی صورت کے محتاج نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد مسٹر سانڈ میں تمہیں جواب دینا چاہتی ہوں کہ معافی مانگنی ہے نا، جاؤ، اگر اللہ پاک کو تم نے منہ دکھانا ہے نا تو جاؤ، جا کے اس اللہ لوگ بندے کے پاؤں پکڑو، تم اس کے پاؤں میں گر کے گڑگڑا کے معافی مانگو، اس کو بولو کہ صابرہ کو اپنے منہ سے وہ 3 لفظ طلاق کے دے۔ اس کے بعد صابرہ لیگل اور اسلامی طریقے کے مطابق اپنی عدت پوری کرے ماں کے گھر بیٹھ کر۔ اس کے بعد اگر وہ تمہارے ساتھ دوبارہ سے نکاح کرتی ہے تو کرے، تب تم لوگوں کا رشتہ جائز ہوگا، تب ہم لوگ بات نہیں کریں گے کیونکہ ہم لوگوں کو تم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تم منحوس صورتوں سے مسٹر سانڈ اور مسز سانڈی، ہم تم دونوں سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے ریئیکشن والوں کا۔ ریئیکشن والوں نے تمہارے خلاف ریئیکشن تب دینا شروع کیا تھا جب تم لوگوں نے منہ کالا کیا تھا، جب وہ عورت بچے چھوڑ گئی تھی۔ آج صابرہ کا دل دکھتا ہے کہ اس کے بچوں کے لیے کوئی ایسا لفظ نہ بولے۔ جب صابرہ تمہارے پیچھے مر رہی تھی، جب صابرہ کو تم بگا کر لائے تھے، تب صابرہ کے دل میں ان بچوں کا درد نہیں تھا، تب صابرہ کی نظر میں وہ بچے نہیں تھے، تب اس کی جوان ہوتی بیٹی نہیں تھی جو ماں کو مسٹر اینڈ مسز سانڈ کو وہ کام کرتے ہوئے غل دیکھتی تھی، تب اس کی نظر میں کوئی نہیں تھا۔ ارے بے غیر تو کس منہ سے آپ لوگ ایسی باتیں کرتے ہو؟ کس منہ سے اللہ رسول کے ڈراوے دیتے ہو؟ دن رات آپ لوگ حرام کاری کر رہے ہو۔ جو آپ کا رشتہ ہے نا وہ حرام کا رشتہ ہے، وہ حلال کا نہیں ہے۔ اس کے بعد میں یہاں پہ یہ بھی جواب دینا چاہوں گی کہ اس نے بولا ہے کہ مقدس کو سارے کہتے ہیں کہ مقدس بہت پیاری ہے۔ میں اس بات کی گواہی دے کر کہتی ہوں، میں خود گواہ ہوں اس بات کی، میری ان گنہگار آنکھوں نے وہ کمنٹس پڑھے جن میں لکھا ہوا تھا کہ یہ جو صابرہ کی بیٹی ہے، جو مقدس آپ لوگوں کی ہے، آپ لوگوں کی بھی ہے بھی یا نہیں، ریحانہ کی ہے اور بالکل ریحانہ کے بچوں کی طرح اس کی شکل ہے۔ لوگوں نے یہ بولا تھا کہ یہ جو ہے نا وہ تھوبا سا ہوتے ہیں نا، پنجابی میں کہتے ہیں نا، جو مٹی کا ہوتا ہے نا، وہ لیپ کرنے کے لیے چھت کچی ہوتے ہیں نا، تو وہ ہم لوگ پنجابی میں اس کو تھوبا کہتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بھی پتا ہوگا، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جاوید کی طرح تھوبا سا ہے، کالی سی ہے، اس کی وائس بھی بالکل ویسی ہے۔ صابرہ کے دوسرے بچے بہت پیارے۔ اب ان کی چکر بازی دیکھو، اب ان کی مکاری دیکھو کہ ان بچوں کے لیے تعریف کی گئی ہے اور یہ ماں ہے، اس نے 9 مہینے ان کو پیٹ میں رکھا ہے، یہ فوراً سے کہتی ہے کہ نہیں یہ تو اپنے بابا جیسی ہے نا، وہ میرے بچے بھی پیارے۔ اگر تھوڑا سا بھی درد ہوتا تمہیں بچوں کا تو تم بچے چھوڑ کے منہ کالا نہ کرتی، ایک طرف پڑی رہتی۔ جو تم بکواس کر رہی تھی نا کہ میرے باپ نے مجھے زمین دی ہے، تم اس میں اپنا گھر بنا لیتی۔ جو UK جرمنی والی جو بہنیں تمہارے لیے کپڑے بیچتی تھی، تمہارے لیے امداد بیچتی تھی، وہی تمہیں 2 چھت کے لیے پیسے بھیج دیتی، وہیں پہ تم اپنے 2 کمرے ڈال لیتی تو اپنے بچوں کے ساتھ ایک باعزت زندگی گزار رہی ہوتی۔ آج تمہارا نام لوگ اس طرح سے نہ لیتے، بگوڑی نہ کہتے، تمہیں بولتے کہ صابرہ، واقعی صابرہ ہے۔ جس طرح صابرہ کا نام کا مطلب ہے صبر کرنے والی، واقعی صابرہ نے صبر کیا اور آج صابرہ اپنے بچوں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہی ہے۔ صابرہ اس سانڈ کے ساتھ سانڈی بن کر کھیتوں میں نہ گھومتی،
साबरा इसके साथ भाग के ना आती, आज साबरा जैसी कोई और जल्ला रही में ना होती। साबरा को लोग वाकई हकीकी मानो में फूलों के हार पहनाते। जूतों के हार जावेद से मुंह काला करने के बाद साबरा का मुकद्दर बने। किस मुंह से माफ़ी का लफ्ज़ कहती हो? किस मुंह से तुम कहती हो कि मैं उन लोगों को माफ़ नहीं आप लोग होंगे? पहले अपनी माफ़ी तो मांगो, पहले खुद को माफ़ तो करवाओ। तुम्हारी माँ कुरान पाक पढ़ाने वाली थी, तुम्हारी माँ ने तरबियत तुम्हारी क्या की? यही तुम्हारी माँ ने कहा, तुम जब पैदा हुए तुम्हारी तशरीफ पे 2 थप्पड़ 2 जूते मेरा ख्याल है मारे होंगे कि हाँ मेरा बेटा तुम मेरे लिए मुंह काला करने वाला एक नासूर बन के पैदा हुए, तुम वो सांड पैदा हुए ना जो हर तरफ मंडलाएगा। इसी के साथ इजाज़त मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।